बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं मर्दराज गोंदल। आखिर ऐसा क्या हुआ है कि वो जो इमरान खान को तड़ियां लगा रहे थे, चैलेंज कर रहे थे कि आप करें असेंबलियां डिसॉल्व, आप हम करवाएंगे इलेक्शन, वो इमरान खान ने जैसे ही एक सॉलिड स्टेप रखा, मैंने आपको बताया था कि असेंबलियां तहलील का अमल शुरू हो गया है, उसके बाद वो भाग गए हैं। वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने के जतन कर रहा है, वो इमरान खान से सिर्फ कह रहा है कि आए आप हमसे ये कहते हैं, मैं नहीं कहना चाहिए था, वो भी बिल्कुल बैकफुट के ऊपर है। और फिर उसके बाद जो मुआशी बहरान है वो इस वक्त किस नहज के ऊपर पहुंच गया है, अद्वियात किस लेवल के ऊपर लोगों को एक नई प्रॉब्लम आने वाली है, फिर पेट्रोलियम मसनूआत का मसला है, ये बहुत सारी बातें हैं। फिर हुकूमत के इत्तेहादियों के दरमियान एक कशमकश है और वो कशमकश रेकॉर्डिक मुआहदे के बाद है, और आज कुछ इत्तेहादियों ने इजलास बुलाया है और एजेंडा ये है कि क्या हम हुकूमत के साथ रहेंगे कि नहीं रहेंगे। तो आगाज सबसे पहले कौमी असेंबली के हवाले से और ओवरऑल असेंबलियों के तहलील करने के हवाले से आपको खबर दूंगा। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर के अंदर एक रैली निकालनी है जो सिद्दीक ट्रेड सेंटर से शुरू होनी है कि इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ। अब असद उमर साहब ने आज कहा कि ये तयशुदा बात है कि हमने दिसंबर के महीने में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली डिसॉल्व करनी है। फवाद चौधरी साहब ने कहा, देखें इमरान खान ऐलान कर चुके हैं तो हम अब इस ऐलान से पीछे नहीं हट सकते, जो आपकी गलत फहमियां हैं वो बिल्कुल दूर हो जाएंगी। दूसरी जानिब अब मियां असलम इकबाल ने एक नया प्लान बताया है और वो प्लान ये है कि जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिबर्टी चौक से लॉन्ग मार्च का आगाज किया, इसी तरह से ऐसा नहीं है कि इमरान खान एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और कहेंगे कि असेंबली की समरी चली गई है या कल जाएगी या जी असेंबली तहलील, नहीं, उसके लिए सोचा यह गया है कि लाहौर का जो लिबर्टी चौक है, जिसको मैं कहता हूं कि तहरीक इंसाफ से मंसूब कर देना चाहिए जितना वहां पे वो इकट्ठ करते हैं, वहां पे एक बड़ा इज्तिमा करने का फैसला कर लिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल जैसे लॉन्ग मार्च के मौके के ऊपर किया गया था, वहां पे एक इज्तिमा होगा, खान साहब वहां पे खिताब करेंगे। अभी ये तय होना बाकी है कि खान साहब जमान पार्क से लिबर्टी चौक आएंगे या फिर वीडियो लिंक के जरिए खिताब होगा, ये तय अभी होना बाकी है। लेकिन लिबर्टी चौक के अंदर ही इमरान खान असेंबली डिसॉल्व करने का हतमी ऐलान करेंगे। लेकिन मैंने आपको बताया था सबसे पहले पंजाब असेंबली फिर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली डिसॉल्व होगी और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एमएनएज हैं वो जाएंगे और वो जाके जो है वो वहां पे मुख्तलिफ किस्म के अपने जो इस्तीफे हैं वो फ्लोर ऑफ दी हाउस के ऊपर चल के जमा करवाएंगे और वो इस्तीफे बिल्कुल कबूल तस्वुर होंगे। अब सूरत हाल इस किस्म की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्तीफे देने का ऐलान किया है और इस्तीफे देने के इस ऐलान के साथ ही कौमी असेंबली का इजलास जो काफी महीनों से चल रहा था, उस इजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। जो कहते थे कि हम खान साहब के दबाव के अंदर नहीं आएंगे, वो अब बिल्कुल दबाव में क्या आना है, वो बिल्कुल भाग गए हैं असेंबलियों से। अगर आपको इतना ही चांस है, अगर आपको इतना ही यकीन था, तो फिर असेंबली को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए आपको मुलतवी करने का इजलास क्या जरूरत थी। सिर्फ इतना इमरान खान ने कहा है कि हमारे लोग जाएंगे और वहां पे जाके वो एक अपना ऐलान करेंगे कि हमने इस्तीफे दे दिए हैं। और चूंकि आप राजा परवेज अशरफ की पीडीएम की वो 2 नंबरी नहीं चलेगी, जब हमें फोन आ रहे हैं जी हमारे इस्तीफे कबूल ना किए जाएं, तहरीक इंसाफ के लोगों ने दिल से जब फ्लोर पे खड़े होकर कहेंगे तो फिर तो सारा शक खत्म हो जाएगा। तो अब बजाय इसके उनके इस्तीफे कबूल करें, ये उस इजलास से ही भाग गए हैं। अब आगे चलते हैं, मैं आपको जो एक और खबर देना चाहता हूं कि आज वजारत सेहत ने वजारत खजाना को एक खत लिखा है और उनको कहा है कि जो अद्वियात बनाने वाली कंपनियां हैं उनके पास चंद हफ्तों का खाम माल रह गया है, जिसका मतलब यह है कि लोगों की जान खतरे में पड़ जाएगी, दवाइयों का बहरान आ जाएगा। और मसला क्या है, इस वक्त मसला यह है कि हम बहुत सारी जो रॉ मटेरियल है वो इंडिया से अद्वियात का मंगवाते हैं और इंडियन कंपनीज ने पाकिस्तान को डिफॉल्ट करार दे दिया है, वो उधार पे खाम माल देने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है। और फिर यहाँ पे सिर्फ खबर नहीं है, आज तो हत्ता के ख्वाजा साद रफीक कह रहे थे जी जो महकमा मेरे पास है वहां पे तनख्वाह और पेंशन देने के पैसे भी नहीं है, जिसका मतलब है रेलवे वाली बात है। फिर मैं आपको इससे थोड़ी हटके चीजें और बता देता हूं कि इसी किस्म की सूरत हाल हमें नजर आ रही है और वो है तेल के हवाले से। अद्वियात का आपने सुना, पीएसओ को तेल दरामद के लिए एलओसी डिफॉल्ट होने का जो लेटर ऑफ क्रेडिट है, एलसी, सॉरी मैंने एलओसी कह दिया, एलसी जो है वो डिफॉल्ट होने का खदशा है और पीएसओ ने लेटर ऑफ क्रेडिट बचाने के लिए वजारत खजाना से 80 अरब रुपए मांग लिए हैं। उनसे कहा गया है कि पैसे अलग से दे दें क्योंकि दुनिया हमारे ऊपर इस वक्त एतबार करने को तैयार नहीं है। उनका ख्याल यह है कि हम इनको देंगे तो ये हमें अदायगी कहां से करेंगे, लेकिन वो कहां से आपको 80 अरब रुपया देगा। वो कह रहे जी हमारे खजाने में पैसे पड़े नहीं हुए,
اور پھر حکومت کا اس کے اوپر تو کوئی وہ سمپل بات ہی نہیں ہے. کل انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس کے اندر کہا گیا جی عمران خان ذمہ دار ہیں. پھر کہا گیا صرف عمران خان نہیں ہے، عمران خان کی گھڑی بھی ذمہ دار ہے. آج شاہد خاقان عباسی نے ایک پروگرام کے اندر گفتگو کی اور کہا کہ دیکھیں جی معیشت کی جو تباہی کا ذمہ دار عمران خان نہیں ہے، کسی اور کو بھی ٹھہرانا ذمہ دار مناسب نہیں ہے، ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں. تو جناب ذمہ دار آپ ہیں جنہوں نے حکومت گرائی، جو اس نہج کے اوپر لے کے آئے. اور ابھی بھی آپ کا دھیان اس بات کی طرف نہیں ہے کہ ملک کو آپ کوئی استحکام کی طرف لے کے آئیں، بلکہ آپ تو اپنے کیسز کی طرف، مثال کے طور پہ خواجہ صادر رفیق آج کہہ رہے جی نیب کو ختم کر دو. فواد حسن فواد جو ہیں انہوں نے بریت کی درخواست جو بیوروکریٹ تھے انہوں نے دائر کر دی. آج کل وہ عمران خان کو نااہل کروانے کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں، جا کے بیٹھتے ہیں نیب کے اندر. اور خواجہ آصف فرما رہے تھے جی عمران خان جی ایچ کیو کو ابھی بھی آوازیں دے رہے ہیں. بھائی جی ایچ کیو کو آوازیں دیں یا نہ دیں، آپ معیشت کو ٹھیک کریں جو آپ کر کے آتے. اب اگلی خبر سن لیجئے کہ خبر یہ ہے، ملک کے یہ حالات ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. اب بڑے صاحب نے، بادشاہ سلامت نے لندن سے پاکستان آنا ہے. وہ چاہتے یہ ہیں کہ ویسے تو پتہ نہیں ہمارے حالات ایسے ہیں، ہم نے ریلیف لوگوں کو دینا ہے یا نہیں دینا، تو جی ماحول بنانا. چونکہ عمران خان کو کہا جاتا ہے وہ سیاست کرتے ہیں جی، بارودی سرنگیں بچھا کے گئے ہیں. اب خبر یہ ہے کہ جنوری کے پہلے یا دوسرے ہفتے کے اندر نواز شریف کی واپسی کا پلان بنایا جا رہا ہے. اور یہی شاہد خاقان عباسی نے کہا جی پاکستان کا سیاسی میدان تو نواز شریف سنبھال چکے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک ماحول بنانا ہے اور مسیحا ثابت کرنا ہے اور تاثر یہ دینا ہے کہ دیکھیں جی نواز شریف آئے گا تو پھر ریلیف آئے گا، معیشت ٹھیک ہوگی. نواز شریف نے اپنی ہی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ میرے آنے سے پہلے پاکستان کے اندر پیٹرول اور بجلی کو سستا کیا جائے، میں اس کے بعد ہی واپس آؤں گا. چلیں جی اگر اس بہانے عوام کو ریلیف ملتا ہے تو کیا بری بات ہے. دوسری جانب آپ ایک خبر اور لے لیجئے، چونکہ لوٹ مار سیل لگی ہوئی ہے کیسز معاف کروانے کی، کلین چٹ لینے کی. تو سلمان شہباز ان کی اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج 14 دن کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے اور یہ کہا گیا ہے جی وہ لاہور کی عدالت کے اندر پیش ہوں اور وہاں پہ جا کے اپنے کیس کو فیس کریں. بالکل جناب یہ بڑی مہربانی، انہوں نے اتنا بھی کیا، وہ چاہتے تو یہاں پہ بری بھی کر سکتے تھے. شریف خاندان کے وہ سپوت ہیں تو ان کے لیے تو سارے ان کے قصور معاف ہیں. اب آپ جانتے ہیں چونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان آج کل عمران خان اور ان کے پیچھے ہے، تو آج توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت ہوئی جہاں پہ اسد عمر صاحب کو، فواد چوہدری صاحب کو اور عمران خان کو 3 جنوری کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا. لیکن آج عملی طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف سے کہا ہے کہ ہمیں ولن تو آپ نہ بنائیں. پھر کہا کہ اسد عمر صاحب اگر لاہور ہائی کورٹ سے معافی مانگ سکتے ہیں تو ہم سے معافی مانگنے میں کیا مسئلہ ہے. تو ممبر پنجاب نے بھی کہا، ممبر دیگر جو لوگ تھے ان کا اسد عمر صاحب یہاں آ جائیں نا اور یہاں کی اتنا کہہ دیں کہ جناب ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے تھا. جس پہ وکیل فیصل چوہدری صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے جی میں آپ کا پیغام ان تک پہنچا دوں گا، پھر وہ فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن بھی پریشر کے اندر ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو ان کے اوپر دباؤ مسلسل ڈال رہی ہے وہ اپنی طرف سے. دوسری جانب الیکشن کمیشن کمپرومائزڈ ہے کہ نہیں، اس کی ایک خبر آپ کو سنانا چاہتا ہوں. آج انصار عباسی صاحب نے خبر دی نیوز کے اندر اور جنگ اخبار کے اندر لکھی، ان کا جی عمران خان کے خلاف جو فنڈنگ کیس تھا وہ پچھلی اسٹیبلشمنٹ نے رکوایا ہوا تھا اور جیسے ہی اسٹیبلشمنٹ غیر سیاسی ہوئی تو الیکشن کمیشن نے وہ فیصلہ سنا دیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا الیکشن کمیشن آزاد نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے الیکشن کمیشن کو اسٹیبلشمنٹ کنٹرول کرتی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انصار عباسی کی سٹوری کہہ رہی ہے اور آپ اس کو عمران خان کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کریں. اگر اسٹیبلشمنٹ کا اتنا ہی کنٹرول تھا اور اتنا ہی عمران خان کے وہ حق میں تھے تو پھر عمران خان کے حق میں فیصلہ لے لیتے فوری کہ نہیں جی آپ عمران خان کے حق میں فیصلہ سنیں. تو یہ 2 نمبریاں نہیں چلیں گی. آپ عمران خان کو گندا کرتے بہت ساروں کو جو ہے وہ کرتے جا رہے ہیں. اب ذرا آ جائیں ایک اور بات کے اوپر. آپ جانتے ہیں کہ ریکارڈنگ ایک معاہدہ جو سپریم کورٹ نے قانونی قرار دیا، اب سے تھوڑی دیر پہلے قومی اسمبلی نے وہ بل منظور کر لیا ہے. وہاں پہ خالد مکسی صاحب جو بلوچستان عوامی پارٹی کے ہیں، جو ایف اے کے عبدالباسط صاحب اور اختر مینگل صاحب نے اس کی مخالفت کی ہے. 4 گھنٹے لگائے صادق سندرانی صاحب نے ان کو منانے کے لیے، نہیں مانے. شہباز شریف نے ٹیلی فونک رابطہ کیا، نہیں مانے. ان کا خیال یہ ہے کہ یہ بلوچستان کو بالکل وہاں پہ اختیارات کم کرنے والی بات ہے. لیکن آج سرمایہ کاری کو تحفظ دینے کا بل منظور ہو گیا. خبر یہ ہے کہ بی این پی مینگل نے شام کو اجلاس بلا لیا ہے اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ اگر یہ بل منظور ہو گیا تو پھر ہم حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے. اب دیکھتے ہیں جی علیحدہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. بل تو بہرحال آج قومی اسمبلی نے منظور کر لیا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.